तीन चीज़ें जलील करती हैं, चोरी, चुगली और झूठ। तीन चीज़ें पाक रखो, जिस्म, लिबास और ख्यालात। तीन चीज़ें हमेशा याद रखो, मौत, एहसान और नसीहत। तीन चीज़ें काबू में रखो, ज़ुबान, नफ्स और गुस्सा। तीन चीज़ें बाकायदगी से पढ़ो, नमाज, कुरान और दुरूद। तीन चीज़ें छोटी ना समझो, फ़र्ज, कर्ज और मर्ज। 9 बातें जो ज़िंदगी में बहुत फ़ायदेमंद हैं। नंबर 1, अगर खुशी चाहते हो तो वक्त पर इबादत करो। नंबर 2, अगर चेहरे को रौनक बनाना चाहते हो तो नमाज़े तहज्जुद पढ़ो। नंबर 3, अगर सुकून चाहते हो तो कुरान पढ़ो। नंबर 4, अगर सेहत चाहते हो तो रोज़ा रखो। नंबर 5, अगर मुसीबतों का हल चाहते हो तो इस्तिग़फ़ार करो। नंबर 6, अगर मुसीबतों का हल चाहते हो तो इस्तिग़फ़ार करो। नंबर 6, अगर बरकत चाहते हो तो दरूद शरीफ पढ़ो। नंबर 7, अगर मुश्किलात ख़त्म करना चाहते हो तो ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह पढ़ो। नंबर 8, अगर गमों से निजात चाहते हो तो दुआ मांगो। नंबर 9, अगर बगैर थकावट में नेकियां चाहते हो तो आगे शेयर करो और समझो तुम्हारे और तुम्हारे वालिदैन के लिए सदका है। जिंदगी के चंद कड़वे सच। सच नंबर 1, माँ के सिवा कोई वफादार नहीं। सच नंबर 2, गरीब का कोई दोस्त नहीं होता। सच नंबर 3, इज्जत सिर्फ पैसे की है, इंसान की कोई इज्जत नहीं। सच नंबर 4, इंसान जिस शख्स के लिए दिल से मुखलिस हो वही शख्स उसे धोखा देता है। सच नंबर 5, लोग अच्छी सीरत को नहीं बल्कि अच्छी सूरत को तरजीह देते हैं। गुर्बत के 14 असबाब। कुरान ना पढ़ना, पानी बगैर ढके रखना, मेहमान आने पर बुरा मानना, बुरे ख्यालात सोचना, औलाद को गाली देना, अंधेरे में खाना खाना, मकड़ी के जाले न उतारना, सवाली को खाली हाथ लौटाना, घर में गंदगी रखना, खड़े से मुंह लगाकर पानी पीना, बिस्तर पर खाना खाना, सूरज के निकलने के बाद सोना, टूटे बर्तनों में खाना खाना, खाने के बर्तन गंदे रखना, अच्छी बातें शेयर करना सदका जारिया है। मुहताजी और गुर्बत 7 चीज़ों से आती है। नंबर 1, जल्दी जल्दी नमाज पढ़ने से। नंबर 2, खड़े होकर पानी पीने से। नंबर 3, मुंह से चिराग बुझाने से। नंबर 4, आस्तीन या दामन में मुंह साफ करने से। नंबर 5, असर के बाद घर में झाड़ू देने से। नंबर 6, दांतों से नाखून तोड़ने से। नंबर 7, फजर की नमाज के बाद फ़ौरन सोने से। जहाँ नमाज पढ़ो उस जगह थोड़ी देर बैठ जाओ कि बदन के तमाम हिस्सों में सुकून पैदा हो जाए। फिर नमाज के लिए खड़े हो जाओ, उस तरह कि ये ख्याल करो कि काबा तुम्हारे सामने, पुल सिरात तुम्हारे पाँव के नीचे, जन्नत तुम्हारे सीधे हाथ की तरफ, जहन्नम तुम्हारी उल्टी तरफ और मौत का फरिश्ता तुम्हारे पीछे खड़ा है। और समझो कि ये तुम्हारी आखिरी नमाज है। फजूल ख्यालात से निजात मिलेगी। अल्लाह नेकी की बात फैलाने वाले को जज़ाए खैर अता फरमाए। आमीन या रब्बुल आलमीन। मेरे रब का वादा, जो किसी का बुरा नहीं चाहते उनके साथ कोई बुरा नहीं कर सकता। ये मेरे रब का वादा है। वो दिल जिनमें नफ़रत नहीं होती, अल्लाह उनकी हर मुश्किल खुद आसान कर देता है। जो दूसरों के लिए खैर मांगते हैं, रब उनके लिए रहमत के दरवाजे खोल देता है। साफ नियतों वाले कभी तन्हा नहीं रहते, क्योंकि रब उनका हमसफ़र बन जाता है। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला का इरशाद है कि 3 तरह के लोग ऐसे होंगे जिनका क़यामत के दिन मैं मदई बनूंगा।
ایک وہ شخص جس نے میرے نام پر عہد کیا اور توڑ دیا، وہ شخص جس نے کسی آزاد انسان کو بیچ کر اس کی قیمت کھائی، اور وہ شخص جس نے کوئی مزدور اجرات پر رکھا، اس سے پوری طرح کام لیا لیکن اس کی مزدوری نہیں دی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، آباد رہے وہ شخص جو میری حدیث دوسروں تک پہنچائے۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بد نصیب ہے وہ شخص جو والدین کی خدمت کر کے ان کی دعا نہیں لیتا اور لوگوں سے کہتا پھرتا ہے میرے لیے دعا کرنا۔ بد نصیب ہے وہ شخص جو صبح کے وقت سویا رہتا ہے اور جو لوگوں سے تنگی رزق کا شکوہ کرتا ہے۔ بد نصیب ہے وہ شخص جو نماز عشاء نہیں پڑھتا اور دعاؤں میں پرسکون نیند تلاش کرتا ہے۔ بد نصیب ہے وہ شخص جس نے ماہ رمضان پایا اور اپنے رب کا راضی نہ کر سکا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی فرمایا، جس نے میری یہ حدیث سنی اور دوسروں تک پہنچائی، قیامت کے روز اس کے لیے میری شفاعت واجب ہوگی۔ شیطان کی کمزوری۔ ایک بار رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے شیطان کو دیکھا کہ بہت کمزور والا گز نظر آ رہا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے پوچھا، تیرا یہ حال کیوں ہو گیا؟ شیطان نے کہا، اے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، خدا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کے 6 کاموں کے باعث پریشان ہوں۔ مجھے ان کاموں کے دیکھنے کی طاقت نہیں ہے اور میں ان کا متمحل نہیں ہوں۔ نمبر 1، جب ایک دوسرے سے ملاقات کرتے ہیں تو سلام کرتے ہیں۔ نمبر 2، ایک دوسرے سے مصافحہ کرتے ہیں۔ نمبر 3، ہر کام کا ارادہ کرنے سے قبل انشاءاللہ کہتے ہیں۔ نمبر 4، گناہ ہو جائے تو استغفار کرتے ہیں۔ نمبر 5، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا نام سنتے ہی صلوات پڑھتے ہیں۔ نمبر 6، ہر کام کے ابتدائی میں بسم اللہ الرحمن الرحیم کی تلاوت کرتے ہیں۔ ہر شخص ایک بار لازمی سنے، شیطان کی ماں کون اور بیوی کون؟ نمبر 1، اذان سن کر نماز کو نہ جانے والا میرا باپ ہے۔ نمبر 2، فضول خرچی کرنے والا میرا بھائی ہے۔ نمبر 3، امام سے پہلے رکوع سجدہ کرنے والا میرا بیٹا ہے۔ نمبر 4، مہمان کے آنے پر منہ چڑھانے والی میری ماں ہے۔ نمبر 5، سر پر دوپٹہ نہ رکھنے والی میری بیوی ہے۔ نمبر 6، بسم اللہ کے بغیر کھانا کھانے والا میری اولاد ہے۔ نمبر 7، یہ جو باتیں کسی کو بتائے اور وہ میرا دشمن ہے، جو نہ بتائے وہ میرا دوست ہے۔ زنا کے 7 بڑے نقصان۔ زنا ایک قرض ہے جو اپنے گھر سے ادا کرنا پڑتا ہے۔ نمبر 2، زنا کرنے والے سے اللہ تعالیٰ سخت نفرت کرتا ہے۔ نمبر 3، زنا کرنے والے کا ٹھکانہ جہنم ہے۔ نمبر 4، زنا کرنے والا ہمیشہ تنگی کا سامنا دیکھتا ہے۔ نمبر 5، زنا اللہ تعالیٰ کی ناراضگی اور جہنم میں رہنے کا سبب ہے۔ نمبر 6، زنا کرنے والا کا رزق چھین لیا جاتا ہے۔ نمبر 7، زنا کرنے کی بخشش نہیں ہوتی اور وہ جنت کی خوشبو سے محروم رہتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے ہمیں ہر قسم کی برائی سے دور رکھے، آمین۔ جنت لے جانے والے 3 کام۔ حضرت عبداللہ بن سلام فرماتے ہیں کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، نمبر 1، اے لوگو سلام کو پھیلاؤ۔ نمبر 2، اور کھانا کھلاؤ بھوکوں کو۔ نمبر 3، اور اس وقت کی نماز پڑھو جب لوگ سو رہے ہوں، تہجد کی۔ تم جنت میں سلامتی کے ساتھ داخل ہو جاؤ گے۔